हेलो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। सो हमने ये थोड़ा सा मैंने आपको गार्डन में जो है वो इस वक्त मेरे गार्डनर आए हुए हैं, तो मैंने ये गोल गोल थोड़ा सा हमारे सर्कल से ज़रा दूर हट गया था ये बुश जो है, तो इसको हमने जो है वो नीट एंड क्लीन किया। तो सो मैंने कहा आपको लाइव जो है वो दिखा दिया जाए, और हल्की हल्की बारिश भी आ गई है, तो उससे तो और भी ज़्यादा पौधों के लिए तो ये वाला पानी जो है ये बहुत ही अच्छा है। तो ये देखें कि इस तरह जब गार्डन की भी जब आपको लुक आफ्टर करनी पड़े तो फिर ये है कि इसमें आपकी मेहनत तो लगती है। तो और ये साइड वाली आप देखें बुशेस, ये भी अब परली तरफ को जो है वो जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम पौधों को हमेशा कोशिश करते हैं कि आपस में एक दूसरे के साथ मिलने नहीं देते। इसीलिए हमारा गार्डन जो है वो ना आपको नीट एंड क्लीन और इस तरीके से खूबसूरत नज़र आता है। तो अब हल्की हल्की आसमान से आप ऊपर की तरफ देखें तो बादल आए हुए हैं, और माशाल्लाह बहुत अच्छा सा मौसम हो गया है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, गर्मी तो बहुत थी, तो ये पता नहीं कि अब ये फसलों के लिए हमारे अच्छा है ये। हाँ, फसलों के लिए तो मेरे ख्याल में गार्डनर बोल रहे हैं कि फ़सलों के लिए तो अच्छा है ये ना पानी भी, और ये हमारे पौधों के लिए भी बहुत अच्छा है। तो उसमें ये है कि अब शाम को जैसे आप आएँ तो ये देखें हवा कितनी खूबसूरत चल रही है। और शाम को मेरे गार्डन में, मैं तो अपने गार्डन में सुबह को और शाम को आए बगैर बिल्कुल नहीं रह सकती। तो ये सुबह को और शाम को जो है वो मेरे चक्कर जो है वो यहाँ पे लगते रहते हैं। और हवा देखें कितनी खूबसूरत और प्यारी हवा चल रही है। तो इससे ये है कि बड़ा मतलब एक बहुत ही अच्छी सी वाइब्स जो हैं वो आके आती हैं, और ज़रूर मेरा शाम का चक्कर जो है वो गार्डन में ज़रूर लगता है। सो हम बाकी जो है वो अंदर चल के बात करते हैं। और बारिश जो है वो बहुत ही, कल की जो आंधी आई हुई थी ना, वो आंधी हमें निकालते निकालते काफ़ी टाइम जो है वो हो गया। तो उसमें ये है कि ऊपर वाले फ्लोर्स में मैंने अपनी बच्ची को बताया था कि मैं अभी आ रही हूँ आपके पास, और उधर बैठ के भी हम कुछ आपस में जो है वो करेंगे कोई बात, कोई भी प्रोडक्टिव बात। तो इसमें यह है कि गार्डन में जो है वो बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो सो मैं अपने बेडरूम में आ गई। तो ये कि यहाँ पे आके भी जो है वो सुबह जब शाम को निकले ताज़ा हवा, बेशक आप एसी वगैरह जितने भी चलाएं, तो लेकिन जो ताज़ा हवा की बात है ना वो कुछ और है। तो अल्लाह का शुक्र है कि जब आप ताज़ा हवा में निकलते हैं, ताज़ा हवा में आप जो है वो सांस लेते हैं, तो उससे आपका जो है वो आपके फेफड़ों के लिए भी ज़्यादा अच्छा है, और आपके लिए ज़्यादा वो जो है वो सब कुछ बेहतर जो है वो हो जाता है। तो नज़ला और फ्लू और वायरल आजकल आया हुआ है, और मेरा भी गला ख़राब होके और फ्लू और वायरल काफ़ी हुआ हुआ है। तो मैसेज में आपको ये भी प्रोडक्टिव बात हम अपने व्लॉग में कोई ना कोई ज़रूर करते होते हैं। तो सो भी प्रोडक्टिव बात जो है वो ये है कि तवक्कात, मैंने एक आजकल बुक्स पढ़नी शुरू की हुई हैं मुख्तलिफ़ किस्म की, कि आप दूसरों से अपनी एक्सपेक्टेशंस को कम से कम करें, और दूसरों से अपनी एक्सपेक्टेशंस को जितना आप कम से कम करेंगे उतना ही आप अपने आप में भी कॉन्फिडेंट होने की कोशिश करेंगे, और बात समझने की कोशिश कीजिएगा कि उतना ही आपका अल्लाह ताला पे जो है वो आपका भरोसा और अल्लाह ताला पे आपका तवक्ल वो आपका ज़्यादा जो है वो होता जाएगा। तो सो जो है ये बहुत ज़रूरी है कि जब आप अल्लाह ताला पे अपने तमाम मामलात को आप अल्लाह ताला पे छोड़ेंगे, तो देन ही आप जो है वो तवक्ल कर सकेंगे अल्लाह ताला की ज़ात के ऊपर। और जब कुछ चीज़ों को आप अल्लाह ताला की ज़ात के ऊपर छोड़ दें और तवक्ल करें, तो उससे भी बहुत कुछ अल्लाह ताला आपको जो है वो देते हैं। इंसानों के पीछे भागना और इंसानों से तवक्कात रखना, और जो है वो आपको बिल्कुल ही आपको रिस्पेक्ट ना दे, और तो फिर उस रिश्ते में जो है वो बाज़ औक़ात बाज़ मजबूरियाँ ऐसी होती हैं कि आप उस रिश्ते को छोड़ नहीं सकते, लेकिन एक ख़ामोशी ज़रूर आप इख्तियार कर सकते हैं। क्योंकि मैंने ये देखा है कि अगर दूसरों की रिस्पेक्ट है ना, तो आपकी भी रिस्पेक्ट है, लेकिन आप अपने अल्लाह ताला के आगे झुक जाएं, अल्लाह ताला से मांगें, अल्लाह ताला
کو جو ہے وہ اپنے بی اسٹرانگ بندے بہت پسند ہیں. جب آپ پہ کوئی ڈپریشن کا کوئی فیس آئے تو خالی جا نماز، مجھے کسی نے یہ بھی فارمولہ بتایا تھا کہ اگر بالکل آپ کا نماز پڑھنے کو بھی دل نہیں کر رہا نا، دیکھیں میرا جا نماز میرے بیڈ روم میں اس طرح ساتھ ہی ہوتا ہے، تو اگر آپ کا بالکل بھی دل نہیں کر رہا بیٹھنے کو یا کرنے، تو آپ جا نماز کے اوپر خالی بیٹھ جائیں اور اس پہ سجدے کی نیت سے سجدہ کر لیں، اور پھر آپ جو ہے وہ دعا مانگیں، تو نیچرلی آپ کو رونا بھی آتا ہے اور آپ جو ہے وہ دعا بھی مانگتے ہیں، تو دین ہی آپ کا توکل بھی اللہ تعالیٰ پہ جو ہے وہ بہت زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے. کچھ دنوں سے تو میں نے یہ فیل کیا ہے کہ مجھ پہ اگر کبھی ایک توقعات انسان کی نا آپ بار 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 جب ٹوٹتی ہیں، تو ایک وقت آتا ہے جب انسان جو کہتا ہے کہ میرا جو ہے وہ کوئی بھی نہیں ہے. جب یہ فیلنگز آپ پہ آنا شروع ہو جائے نا کہ دنیا میں میرا کوئی بھی نہیں ہے اور صرف اللہ تعالیٰ میرے ہیں اور صرف اللہ تعالیٰ میری مشکلات کو آسان کر سکتے ہیں، میں جتنا بھی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے آگے میں جھک جاؤں اتنا ہی میرے لیے اچھا ہے. تو جب یہ فیلنگز آپ کے اوپر آ جائیں گی نا، تو یہ ایک حدیث مبارک بھی ہے کہ دین سمجھ لیں کہ ایک مومن مسلمان جو ہے وہ بالکل کامیاب ہے. اور الحمدللہ میں اس فیس میں سے اب آج کل گزر رہی ہوں، اور اللہ پہ بھروسہ اور توکل جو ہے وہ بھی الحمدللہ پہلے سے بہت زیادہ مضبوط ہے کہ رزق دینے والا بھی وہ ہے اور ہر چیز کو دینے والا بھی وہ ہے. اور اپنا بھروسہ اور اپنا توکل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ پہ مضبوط کریں، اور کسی بھی اپنے جس کے ساتھ آپ نے بہت اچھا بھی کیا ہو نا، کبھی بھی آپ اس سے اپنی ایکسپیکٹیشنز کو نہ بڑھائیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور کامیاب کریں گے. اس خوبصورت سے میسج کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ، اور جب آپ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیتے ہیں نا، تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے ایسے وسیلے بناتا ہے کہ آپ خود حیران ہو جاتے ہیں کہ یہ میرا وسیلہ کیسے بنا. تو اس خوبصورت میسج کے ساتھ میں اپنے ولاگ کا جو ہے وہ اختتام کرتی ہوں، اور جو ہے پھر کسی اچھی اور پروڈکٹیو بات کے ساتھ ملیں گے. اور نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ اپنا اوپر والے فلورز آپ کو دکھاؤں گی، اور وہ اس کی صفائی وغیرہ آج کل ہو رہی ہے، تو میں نے آج اپنی جو ہیلپر کو کہا تھا کہ بیٹا آپ اچھے طریقے سے آج کر لو، تو دین ہم اوپر کل ولاگ بنائیں گے. اور اس کے ساتھ آج میری طبیعت نہیں ٹھیک تھی، کچھ کروایا، کچھ تھوڑا سا نزلے کی وجہ سے اتنا نہیں کروا سکی، تو دین ہم اوپر والے فلور پہ بھی ولاگز جو ہے وہ بنائیں گے، اور وہاں سے آپ کو گارڈن کو بھی دکھائیں گے. تو شکر الحمدللہ میرے ہیلپر بھی میرے ساتھ اتنے ہی ماشاءاللہ، کیونکہ میرا ان کے ساتھ رویہ ایک بہت ہی بچوں والا معاملہ ہے اپنے دونوں ہیلپر کے ساتھ، تو وہ بھی میرے ساتھ ویسے ہی تعاون کرتے ہیں. شکر الحمدللہ. تو سارا دن ہوتے بھی وہ میرے ساتھ ہی ہیں، تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اسی خوبصورت سے جو ہے وہ میسج کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کو اپنا سب کچھ سمجھیں، اور اللہ تعالیٰ پہ توکل اور بھروسہ کریں، اور اللہ تعالیٰ کے آگے روئے، اور ابھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ دے دے کر اپنے اللہ تعالیٰ سے مانگے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ قریب ہے. میں عائشہ خان بلاگ پہ آپ کو ویلکم کہتی ہوں. اگر آپ کو میرا چینل اچھا لگ رہا ہے، آپ کو میری باتوں سے کچھ آپ کچھ گین کر رہے ہیں، میرے گھر کے کو دیکھ کے آپ کچھ بی پروڈکٹیو کچھ تھوڑا سا گین کر رہے ہیں، اور آپ کو جو ہے وہ کچھ میری روٹین جو ہے وہ بہتر لگ رہی ہے یا اچھی لگ رہی ہے، تو آپ اس کو جوائن کر لیں، سبسکرائب کر لیں، اور میرے ساتھ جڑے رہیں، اور جو ہے وہ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، آباد رہیں، خوش رہیں، اپنے آپ کو خوش رکھیں. اور آپ جو ہے آپ اپنے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکشن بنا کے رکھیں، اور بی بلیسڈ ایوری ون. آباد رہیں، خوش رہیں.